अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। आज मंगल 4 मई 2021 को हम अपने मुताला पाकिस्तान में शामिल दूसरा चैप्टर हमारी किताब का तहरीक पाकिस्तान और क़याम पाकिस्तान, इसमें शामिल जो आज पहला हम उन्वान पढ़ेंगे वो मिसाक लखनऊ है, जो कि 1916 में हुआ था। ठीक है, हम सबसे पहले ये देख लेते हैं कि ये कौन से सफ़े पर है। आपकी किताब के सफ़ा नंबर 22 पर है ये। ठीक है, आप जल्दी से किताब खोल लें। जी, सफ़ा नंबर 22 पर मिसाक लखनऊ। हम जो है इस सबक में तहरीक पाकिस्तान के हवाले से अहम वाक़यात वो पढ़ रहे हैं। गुज़िश्ता हफ़्ते हमने जो है तक़सीम बंगाल जो कि 1905 में हुई थी, फिर शिमला वफ़द 1906 में और मुस्लिम लीग का क़याम 1906 में हुआ था, उस पर रोशनी डाली थी। ठीक है, आज हम अपना लेक्चर शुरू करते हैं मिसाक लखनऊ से। 1916 के साल की बात है बच्चों, बरे सग़ीर में। ठीक है, पाकिस्तान बनने से पहले मुत्तहिदा हिंदुस्तान यानी बरे सग़ीर पाक व हिंद। 1916 में जो है लखनऊ में मुस्लिम लीग और कांग्रेस का मुश्तरका इजलास हुआ था, जिसमें कि दोनों पार्टियों के दरमियान एक मुआहदा तय पाया था, जिसे मिसाक लखनऊ कहते हैं। इस मुआहदे में जो है जो बात सबसे अहम है वो ये कि पहली बार मुसलमान को एक अलग जो है कौम तस्लीम किया गया था। हिंदुओं की जानिब से मुसलमानों को बहैसियत अलग कौम के तस्लीम किया गया था और उनका जो मुतालबा था जुदागाना इंतखाब का। ठीक है, ये हमने पढ़ा था 1906 में शिमला में जब वफ़द गया था मुसलमानों का सर आगा ख़ान की क़यादत में, तो अपना मुतालबा जुदागाना इंतखाब का वो हुकूमत के सामने रखा था उन्होंने। तो हुकूमत ने इसकी तरफ मस्बत जवाब दिया था। हुकूमत की तरफ से भी इसको मस्बत जवाब मिला, तस्लीम किया गया और इसके बाद 1916 में मुसलमानों और हिंदुओं के दरमियान मुआहदा हुआ, मीसाक एक हुआ लखनऊ में, जिसमें हिंदुओं ने भी मुसलमानों को एक अलग कौम तस्लीम करते हुए जुदागाना इंतखाब के मुतालबे को तस्लीम कर लिया। बच्चों, जुदागाना इंतखाब के मुतालबे को जो है तस्लीम करना, इससे फ़ायदा ये हुआ उन्हें कि इलेक्शंस में वोटिंग में मुसलमानों को अपने नुमाइंदे मुंतखब करने का, उन्हें वोट देने का इख्तियार मिल गया था और इसके लिए मुसलमानों की जो मखसूस नशिस्तें थी वो उन्हें मिली और उस पर मुस्लिम नुमाइंदा ही इलेक्शन में खड़ा होता था इंतखाबात में। इसके बाद फिर कबल अज़ीं, इससे पहले 1919 में जब मिंटो मॉर्ले इस्लाहात में इस मुतालबे को हुकूमत पहले ही तस्लीम कर चुकी थी। ठीक है, अभी हमने पढ़ा है कि 1906 में जो मुतालबा किया था मुसलमानों ने जुदागाना इंतखाब का, वो हुकूमत ने उसकी तरफ मस्बत जवाब दिया था और ये 1909 में जो है मिंटो, लॉर्ड मिंटो जो था वाइसराय हिंद, उसने इस्लाहात की थी, जिसमें कानून साजी के अमल को दोबारा से नया किया गया था और इसमें उन्होंने मुसलमानों का ये जुदागाना इंतखाब का जो मुतालबा है वो तस्लीम कर लिया था। इस मीसाक की जो सबसे अहम बात है कि ये जो इजलास है दोनों पार्टियों का, ये कायदे आज़म की कोशिश और मेहनत की बदौलत हुआ था और मिसाक लखनऊ हो जाने के बाद इसी की बदौलत कायदे आज़म को हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद का सफ़ीर करार दिया गया था। अब इस पैराग्राफ में जो सवाल बनते हैं पेपर में आते हैं वो ये कि मिसाक लखनऊ कब हुआ था
ٹھیک ہے۔ 1916 میں مسلم لیگ اور کانگریس کا مشترکہ اجلاس لکھنؤ میں ہوا تھا۔ یہ اس کا جواب ہے کب ہوا تھا۔ اور اس کے بعد یہ سوال آ سکتا ہے کہ میثاق لکھنؤ جو دونوں پارٹیوں کے درمیان طے پایا تھا، ٹھیک ہے، میثاق لکھنؤ میں مسلمانوں کو کس طرح سے فائدہ ہوا۔ اس کا جواب یہ ہے، اس معاہدے میں پہلی بار مسلمانوں کو الگ قوم مان لیا گیا تھا اور ان کے جداگانہ انتخاب کے مطالبے کو تسلیم کیا گیا تھا، ٹھیک ہے بچوں۔ اور پھر یہ سوال آتا رہتا ہے پیپر میں کہ قائد اعظم کو کب ہندو مسلم اتحاد کا سفیر قرار دیا گیا۔ تو اس کا جواب یہ کہ 1916 میں دونوں پارٹیوں کا اجلاس ہوا اور اس کے نتیجے میں جو ہے اس کی بدولت قائد اعظم کو ہندو مسلم اتحاد کا سفیر قرار دیا گیا تھا۔ جی، اس کے بعد ایک اور اہم جو واقعہ ہوا تاریخ میں، وہ تحریک خلافت موومنٹ، ٹھیک ہے، خلافت موومنٹ 1919 کی جو تحریک چلائی گئی تھی ترکی کی خلافت کو بچانے کے لیے۔ اب اس کا پس منظر کیا تھا؟ یہ تحریک جو ہے خلافت کو بچانے کے لیے چلائی گئی، ہم وہ پڑھتے ہیں۔ پہلی جنگ عظیم جو ہے وہ 1914 میں شروع ہوئی تھی اور اس میں جو ترکی ہے اس نے انگریزوں کے خلاف جرمنی کا ساتھ دیا تھا، ٹھیک ہے۔ یہ جرمنی کی اور انگلستان کی جو ہے انگریزوں کی جنگ ہوئی تھی، پہلی جنگ عظیم، جس میں ترکی نے جرمنی کا ساتھ دیا تھا۔ بدقسمتی سے ہوا یہ کہ جنگ میں جرمنی کو اور اس کے حلیفوں کو، ٹھیک ہے، اس کے جو حامی ملک تھے، انہیں شکست ہوئی۔ تو جنگ کے خاتمے پر جو ہے انگریزوں نے اپنے حلیفوں کو، ٹھیک ہے، جن ممالک نے انگریزوں کا ساتھ دیا تھا، اپنے ساتھ ملا کر انگریزوں نے اس جنگ کے خاتمے کے بعد ترکی کو جو ہے سعودی عرب، شام، عراق، فلسطین اور اردن کے علاقوں سے محروم کر دیا۔ یہ تمام علاقے بچوں ترکی کی خلافت کے زیر نگین تھے۔ اس کا سارا کنٹرول جو ہے خلیفہ ترکی کے ہاتھ میں تھا۔ اب یہ سارے علاقے جو ہیں عرب، شام، عراق، فلسطین اور اردن، یہ جب ترکی سے لے لیے گئے تو اس سے ترکی کا وجود خطرے میں پڑ گیا تھا اور اس طرح ترکی کی خلافت کو بچانے کے لیے برصغیر کے مسلمانوں نے 1919 میں ایک ملک کی تحریک کا آغاز کیا جسے تحریک خلافت کا نام دیا جاتا ہے۔ اس کو آپ مارک کر لیں، ٹھیک ہے، یہ آپ کی کتاب کے صفحہ نمبر 22 پر ہے۔ اس کا سوال یہ بن سکتا ہے کہ تحریک خلافت کیوں شروع ہوئی یا تحریک خلافت کیا تھی؟ تو یہ پیراگراف اس کا جواب ہے۔ اس کے بعد ہے اس تحریک کے مقاصد کیا تھے؟ بچوں، اس تحریک کے مقاصد تھے کہ ترکی کی خلافت قائم رکھی جائے، مسلمانوں کے مقدس مقامات ترکوں کی حفاظت میں رہیں اور ترکی کی حدود میں تبدیلی نہ کی جائے۔ یعنی جنگ عظیم اول، پہلی جنگ سے پہلے جو ترکی کی خلافت تھی وہ ویسی کی ویسی قائم رکھی جائے، یہ مسلمانوں نے مطالبہ کیا تھا اور یہ بھی کہا تھا کہ مسلمانوں کے جو مقدس مقامات ہیں وہ ترکوں کی ہی حفاظت میں رہیں گے، ان سے نہیں لیے جائیں گے۔ اور دوسرا کہ ترکی کی جو حدود ہیں ان میں تبدیلی نہ کی جائے، جتنے ممالک بھی ترکی کی خلافت کے زیر نگین تھے، ان کے انڈر تھے، ان کو ترکی میں ہی رہنے دیا جائے اور اس کی حدود میں تبدیلی نہ کی جائے۔ یہ تحریک خلافت، اور اس سے پہلے ہم نے میثاق لکھنؤ کے بارے میں پڑھا ہے۔ اگلے لیکچر میں ہم دیکھتے ہیں بچوں کہ تحریک عدم تعاون جو ہے یہ کیا تھی۔